बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की अलिफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे। चीन ने खबरदार कर दिया, अगर अमेरिका जंग करना चाहता है तो हम भी भरपूर जवाब देने के लिए मुकम्मल तैयार हैं। हवावे के लिए अमेरिका के रास्ते बंद, लेकिन दुबई के बादशाह ने चीनी मोबाइल फोन कंपनी के साथ बड़ा मुआहिदा कर लिया। चीन ने एक बार फिर खबरदार किया है कि अगर किसी ने ताइवान को चीन से अलग करने की कोशिश की तो चीनी फौज के पास जंग के सिवा कोई ऑप्शन नहीं होगा। अमेरिका जाने वाले अफराद हो जाएं तैयार, अमेरिकी वीजे के ख्वाहिशमंदों पर नई पाबंदियां लग गईं। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन पर हमला न करने का मामला ईरान ने अब तक की सबसे बड़ी पेशकश कर दी। अमेरिका और ईरान के दरमियान महाज आराई, तेल की कीमतों में बड़ा इजाफा हो जाएगा। इंतहाई तशवीशनाक खबर सामने आ गई। इसराइल का अहम इस्लामी मुल्क पर रॉकेटों से हमला, 3 फौजी शहीद और 7 जख्मी हो गए। बरतानिया बगैर डील के ही यूरोपीय यूनियन से निकल जाए, डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा ऐलान कर दिया। अमेरिका ने जनूबी कोरिया के साथ जंगी मशकों को गैर जरूरी करार दे दिया। अमेरिका ईरान कशीदगी अरूज पर, अमेरिकी जंगी जहाज ईरानी मिसाइलों के निशाने पर है, ईरान ने बड़ा दावा कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा है, मेयर लंदन सादिक खान ने डोनाल्ड ट्रंप को आईना दिखा दिया। ये थी हमारी आज की हेडलाइंस। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की तरफ। तो दोस्तों, आपके ख्याल में फौजी ताकत के हवाले से अमेरिका और चीन में से कौन सा मुल्क ज्यादा ताकतवर है? नंबर 1 अमेरिका, नंबर 2 चीन। तो दोस्तों, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा और इस सवाल का जवाब देने के लिए अपनी स्क्रीन पर नजर आने वाले आई के बटन पर क्लिक करके वोट के जरिए अपना जवाब जरूर दीजिएगा। तो दोस्तों, कल हमने आपसे सवाल पूछा था कि ईरान ने पाकिस्तान को ग्वादर और चाबहार की बंदरगाहें लिंक करने की पेशकश कर दी है। तो क्या आपके ख्याल में पाकिस्तान को ये पेशकश कबूल कर लेनी चाहिए? तो इसके जवाब में 92% लोगों का कहना था कि जी हां, पाकिस्तान को ईरान की पेशकश कबूल कर लेनी चाहिए और सिर्फ 7% लोगों का कहना था कि जी नहीं, पाकिस्तान को ईरान की पेशकश हरगिज कबूल नहीं करनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुशामदीद कहेंगे और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक चीन के वजीर दिफा ने सिंगापुर में मुबाहिसा बराए आलमी सिक्योरिटी के इजलास से खिताब करते हुए कहा है कि अगर अमेरिका मुज़ाकरात करना चाहता है तो हमारे दरवाजे खुले हैं और जंग मुसल्लत करने का ख्वाह है तो हम इसके लिए भी तैयार हैं। कबल अज़ीं चीन की हुकूमत की जानिब से जारी बयान में कहा गया था कि अमेरिका चीनी मसनूआत पर टैक्सों में मुसलसल इजाफे की गलती करके अपने लिए परेशानियां खड़ी कर रहा है। इस अमल से अमरीकी मैशियत तबाह हो जाएगी और अमेरिका के हाथ पछतावे के सिवा कुछ नहीं आएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन के सफारतकार ली जियांग ने खुशखबरी सुनाते हुए बताया कि चीनी मोबाइल कंपनी हवावे और दुबई के दरमियान बड़े मुआहदे तय पा गए हैं। तफसीलात के मुताबिक ली जियांग की जानिब से जारी करदा वीडियो में दिखाया जा सकता है कि दुबई के बुर्ज खलीफा पर हवावे के नए लॉन्च होने वाले मोबाइल P30 प्रो का इश्तिहार चल रहा है। चीनी सफारतकार ने तफसीलात बताते हुए कहा कि दुबई और हवावे के दरमियान 5 सालों के लिए 50 अरब युआन का 5G मुआहिदा तय पा गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीनी वजीर दिफा ने वाज़ेह ऐलान करते हुए कहा कि ताइवान चीन का हिस्सा है और एक दिन चीन मुत्तहिद होगा। ताहम अगर किसी ने ताइवान को चीन से अलग करने की कोशिश की तो चीनी अफवाज के पास जंग के सिवा कोई ऑप्शन नहीं होगा। सिंगापुर में एशिया डिफेंस सरबराही इजलास हुआ, जिस दौरान चीनी वजीर दिफा ने कहा कि अमेरिका और चीन के दरमियान तसादम इंतहाई तबाहकुन होगा। बहरीन जनूबी चीन और ताइवान पर अमेरिकी मौकफ की सख्त मजम्मत करते हैं।
چینی سفیر نے کہا امریکہ تجارت پر بات چیت کرنا چاہتا ہے تو ہمارے دروازے کھلے ہیں، لیکن اور اگر امریکہ جنگ کا ارادہ رکھتا ہے تو ہم آخری دم تک لڑیں گے۔ چینی فوج علاقائی امن و استحکام کے لیے کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تائیوان چین کے لیے مقدس سرزمین ہے اور چین اپنی مقدس سرزمین کے 1 انچ سے بھی دستبردار نہیں ہوگا۔ چین خطے میں امن اور ترقی چاہتا ہے، تاہم جنگ کے خطرات بھی موجود ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ کے نئے قوانین کے مطابق امریکی ویزے کے لیے درخواست گزار کو اپنے سوشل میڈیا کی معلومات فراہم کرنا ہوں گی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق تمام افراد کو امریکی ویزے کے لیے سوشل میڈیا کی معلومات 5 برسوں سے زیر استعمال ای میل آئی ڈیز اور فون نمبر درج کروانا پڑے گا۔ کچھ سفارتکاروں اور سرکاری حکام کو نئے قوانین سے استثناء حاصل ہوگا، جبکہ امریکہ میں ملازمت یا تعلیم کے حصول کے لیے آنے والے افراد کو یہ تمام معلومات فراہم کرنا لازمی ہوں گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران اور خلیجی ملکوں کے درمیان جاری کشیدگی کے جلوے میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ ایران خلیجی ملکوں کے ساتھ امن کی آشا اور خلیجی ملکوں پر حملہ نہ کرنے کا بڑا معاہدہ کرنا چاہتا ہے۔ اس معاہدے کے حوالے سے تہران کی طرف سے خلیجی ملکوں تک پیغام عراق کے ذریعے پہنچایا جائے گا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اس حوالے سے ایران میں عراق کے سفیر نے کہا ہے کہ عراقی حکومت ایران کی طرف سے خلیجی ممالک کے لیے جلد ہی امن کی آشا کا پیغام پہنچائے گی، جس میں ایران کی طرف سے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور بحرین پر حملہ نہ کرنے کے معاہدے کی تجویز دی گئی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے معاون خصوصی نے کہا ہے کہ خلیجی پانیوں میں موجود امریکی بحری جہاز ایرانی میزائلوں کے نشانے پر ہیں۔ امریکہ اور ایران کے درمیان محاذ آرائی سے عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں $100 فی بیرل تک پہنچ جائیں گی۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق ایک بیان میں کہا کہ خلیج میں جنگ کی پہلی گولی چلتے ہی عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں $100 فی بیرل ہو جائیں گی۔ تیل کی اتنی زیادہ قیمت امریکہ، یورپ اور ان کے دوسرے اتحادی جنوبی کوریا اور جاپان کے لیے ناقابل برداشت ہوں گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل پھر جارحیت پر اتر آیا۔ شام میں راکٹ حملہ کیا جس میں 3 فوجی شہید ہو گئے اور 7 زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی ڈیفنس فورسز نے شام کے فوجی ٹھکانوں پر حملے کیے ہیں۔ اسرائیلی حکام کے مطابق یہ حملے شام کی طرف سے 2 راکٹ فائر کیے جانے کے جواب میں کیے گئے ہیں۔ اسرائیل نے شام کی اہم فوجی تنصیبات پر نشانہ بنایا ہے، جس میں 2 آرٹلری بیٹریز اور خفیہ معلومات کی پوسٹ شامل ہیں۔ یہ حملے گولان کی پہاڑیوں کے سرحدی علاقے میں کیے گئے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اگر برطانیہ بریگزٹ کے لیے ایک اچھی ڈیل کو حتمی شکل نہیں دے سکا تو اسے کسی ڈیل کے بغیر ہی یورپی یونین سے علیحدگی اختیار کر لینا چاہیے۔ امریکی ٹی وی کے مطابق اپنے دورے برطانیہ سے قبل انہوں نے کہا کہ لندن حکومت کو بریگزٹ کی خاطر 39 بلین پاؤنڈ کی ادائیگی نہیں کرنی چاہیے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے انٹرویو میں مزید کہا کہ برطانیہ کو رواں برس کے دوران ہی یورپی یونین کو چھوڑ دینا چاہیے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ آج برطانیہ پہنچ رہے ہیں، جہاں وہ وزیر اعظم تھریسا مے کے ساتھ ملاقات میں عالمی امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی سیکرٹری برائے دفاع پیٹرک نے امریکہ اور جنوبی کوریا کے درمیان فوجی جنگی مشقوں کو فی الحال غیر ضروری قرار دے دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور شمالی کوریائی رہنما کم جونگ ان کے درمیان مذاکرات کے پیش نظر کئی بار جنوبی کوریا فوجی اور امریکی فوج کے درمیان جنگی مشقیں منسوخ ہو چکی ہیں۔ گزشتہ ماہ امریکہ اور جنوبی کوریا کے درمیان فوجی جنگی مشقیں ہونا تھی، دونوں ممالک کی جانب سے حتمی فیصلہ بھی کر لیا گیا تھا، تاہم کم جونگ ان نے فوجی مشقوں کو مذاکرات کے درمیان دیوار قرار دے دیا تھا۔
खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान ने एक बार फिर अमेरिका को खबरदार कर दिया है कि खलीज में अमेरिकी जंगी जहाज ईरानी मिसाइलों के निशाने पर हैं। तफसीलात के मुताबिक अमेरिका और ईरान के दरमियान तनाज़े में शिद्दत आती जा रही है। ईरान ने एक बार फिर अमेरिका को खबरदार किया है कि अगर कोई जारहियत की गई तो जवाबी कार्रवाई होगी। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के मामले खसूसी याहिया रहीम ने कहा है कि खलीजी पानियों में मौजूद अमेरिकी बहरी जहाज ईरानी मिसाइलों के निशाने पर हैं। खबर के अगले और आखिरी हिस्से में बात करते हैं। मेयर लंदन सादिक खान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को 20वीं सदी का दुनिया का सबसे बड़ा खतरा करार दे दिया है। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक अमेरिकी सदर के रैलियों में दिए गए बयानात के हवाले से इनका कहना था कि डोनाल्ड ट्रंप दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा है। बरतानवी अखबार लिखे गए आर्टिकल में इनका कहना था कि अमेरिकी सदर के 3 रोजा दौरे के मौका पर डोनाल्ड ट्रंप के लिए रेड कारपेट इस्तकबाल बरतानवी रवायत के खिलाफ है। जी तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद।